बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सफ़ेद जीके एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा व तालबात को खुशामदीद कहते हैं जनाब। आज की बहुत ही अहम तरीन न्यूज़ अपडेट पीपीएससी के बारे में शेयर करेंगे, बल्कि ये एक ब्रेकिंग न्यूज़ भी है। तो पीपीएससी का जनाब एग्ज़ाम शेड्यूल, कौन सा एग्ज़ाम किस डेट को हो रहा है, इस बात का तकरीबन 99% कन्फर्म हो चुका है। आज की अहम तरीन न्यूज़ अपडेट्स के लिए जनाब तमाम लोग इस वीडियो को लाइक कर लें, वीडियो पूरी देखा करें, ताकि आपके हर सवाल का जवाब, क्योंकि उस वीडियो के अंदर मौजूद होता है, इसलिए आपके कमेंट सेक्शन का जो कमेंट्स आप करते हैं उसका जवाब इसलिए नहीं दिया जाता क्योंकि वो आपका जवाब ऑलरेडी वीडियो के अंदर मौजूद होता है। थैंक यू वेरी मच। जी जनाब, सबसे पहले जनाब पीपीएससी के हम प्लानर की बात करेंगे। प्लानर पीपीएससी ने अपडेट कर दिया जनाब, और 25 को जनाब पीपीएससी पेपर लेने जा रहा है जनाब। 25/5 को अगर हम देखें तो पेपर कौन सा होगा? 25/05। ये दो पेपर हो रहे हैं, वेटरनरी ऑफिसर का और डेंटल सर्जन का। ये जनाब आपको ये भी पता होना चाहिए कि 25 मई को जो है वो संडे है, ठीक है। तो अगर ज़िलेदार का पेपर या एडी पैसी का पेपर या एडी एलडीए टीपा का जो पेपर है, अगर उसने भी होना होता तो वो जनाब आज प्लानर अपडेट हो जाता। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये है कि उसका पेपर नेक्स्ट वीक में होगा, और नेक्स्ट वीक जनाब याद रखिएगा, नेक्स्ट संडे जो आएगा 25 के बाद वो यकम जून को आ रहा है। तो यकम जून को ये जनाब पेपर होगा। और यकम जून को कौन कौन सा पेपर होगा दोबारा सुन लें जनाब। ज़िलेदार का कन्फर्म ये यकम जून को पेपर होगा। इसका प्लानर बाकायदा तौर पे कल अपडेट हो जाएगा इंशाल्लाह ताला। इसके अलावा जनाब जो एडी पैसी की जो सीट्स आई थी, ये वाला जनाब 37 थी, इसके लिए भी अपडेट हो जाएगा। और इसी तरह जनाब असिस्टेंट डायरेक्टर एलडीए जो टीपा है वो उसका भी जनाब प्लानर जो है वो अपडेट हो जाएगा। ये वाली जो 9 सीट्स हैं, ठीक है। ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ कि जो असिस्टेंट डायरेक्टर जनरल कैडर की सीट्स हैं या 9 सीट्स हैं, इनका 73+ में मेरिट बनेगा। इसी तरह जो ज़िलादार की तमाम पोस्टें हैं उनका जनाब 67 से लेकर 72 तक बनेगा। और इसी तरह जनाब एडी पैसी का जो हमारे पास मेरिट है वो जनाब आलमोस्ट जो है वो भी तकरीबन 68 से 72 के दरमियान बनेगा। तो लिहाजा ऐसे तमाम लोग जो अपना टेस्ट पास करना चाहते हैं और जी जनाब आप अपना लेना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि जनाब आपके 75+ में मार्क्स हैं, और इंशाल्लाह ताला आप इतना ले भी सकते हैं। तो मैं जनाब एक टेस्ट प्लानर आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन वो एंड पे शेयर करूंगा। सबसे पहले हम पूरी न्यूज़ आपको दे दें। इसके अलावा जनाब पीपीएससी की बाकी जो न्यूज़ अपडेट्स हैं उसमें पीपीएससी ने आज जो रिज़ल्ट आउट किए हैं उसके अंदर आप देख सकते हैं कि ये हमारे पास रिटन रिज़ल्ट हैं। और रिटन रिज़ल्ट पीपीएससी ने आज 3 दिए हैं जनाब, असिस्टेंट डायरेक्टर रिसर्च का, बायोकेमिस्ट का और पर्सनल असिस्टेंट का। और फाइनल रिज़ल्ट की अगर हम बात करें तो फाइनल रिज़ल्ट जो है वो जनाब हमारे सामने ये 2 रिज़ल्ट पीपीएससी ने दिए हैं, इन्फोर्समेंट ऑफिसर का और इसी तरह जूनियर स्पेशल एजुकेशन का। ये 2 रिज़ल्ट आज पीपीएससी ने आज की डेट में दिए हैं। तमाम लोग नोट कर लें कि इसके अलावा जिस तरह ये पुलिस के टेस्ट थे या अदर टेस्ट थे जो कि जनाब अप्रैल के स्टार्ट में हुए थे, 12 अप्रैल को या 13 अप्रैल को, उनका रिज़ल्ट जो है इंशाल्लाह ताला इसी वीक में आ जाएगा। कल भी इंशाल्लाह रिज़ल्ट आएंगे काफ़ी सारे, और आज भी कुछ आए हैं, तो ऐसे थोड़े थोड़े आते रहेंगे। पीएमएस मिनिस्ट्रियल कोटा का जो रिज़ल्ट है वो ईद के बाद आएगा या फिर ईद से 1-2 दिन पहले आएगा। इसी तरह पीएमएस जनरल के जो रिज़ल्ट है वो जनाब ईद के बाद आएगा या फिर वो भी ईद से 1-2 दिन पहले आ सकता है। इससे पहले आने के वैसे पीएमएस जनरल का जो पेपर है वो जनाब पेपर जो है वो उसका रिज़ल्ट ईद के बाद ही आएगा, ठीक है। इसके बाद जनाब पीपीएससी के जो लाइक दैट पीपीएससी के एडवर्टाइजमेंट नंबर 17 मौजूद है। 18 एडवर्टाइजमेंट जो है मैंने आपको बताया था इसी वीक में आ जाएगी, यानी कल और परसों में आ जाएगी। 2 दिन के अंदर इंशाल्लाह ऐड आएगा और इसके अंदर एक अच्छी जॉब आने का इम्कान है, ठीक हो गया। फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन की एडवर्टाइजमेंट नंबर 2 अभी तक वेबसाइट पे शो नहीं हुई। ये वाली जो नौकरी हैं, कुछ लोगों का ये कहना है कि ये इसके अंदर जनाब जो 100 कुछ सीटें आ रही हैं, इसमें 25% जो है वो जनाब यानी कि सर्विस कोटा की होंगी, बाकी ओपन मेरिट की होंगी। लेकिन इस बारे में ये भी सुनने में आ रहा है कि जनाब वो एडवर्टाइजमेंट जो है जनाब उसको रिक्विजिशन जो है पीपीएससी को मसूल भी हो चुकी है। ये जनाब ख़बरें चल रही हैं सोशल मीडिया पे। बट अगर ऐसा है तो जनाब याद रखिएगा कि बहुत से स्टूडेंट जो है वो ये पूछना चाह रहे हैं कि सर इसकी जो इसकी क्वालिफ़िकेशन है वो क्या होगी। प्रेजेंट डिपार्टमेंट जॉब्स पीपीएससी
اس کی لاسٹ ایڈورٹائزمنٹ میں 2016 میں آئی تھی، تو وہ جناب میں آپ کو دکھا دیتا ہوں تاکہ آپ کو جو ہے اس کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے۔ ویسے سوشل سائنسز کی جو ہے وہ ایڈ مطلب ایک لوگ اپلائی کر سکتے ہیں، یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پہ دیکھیں جناب ہمارے سامنے موجود ہے لیڈی اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ جیل، اس کی جناب بیچلر ڈگری چاہے سیکنڈ میں اور فزیکل اسٹینڈرڈ بھی ہے۔ اسی طرح جناب اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ جیل کی جو کوالیفیکیشن ہے بیچلر ڈگری چاہیے اور اس کی 173 ہائٹ یعنی 57 ہونی چاہیے۔ لیکن ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کی جو ہے وہ کوالیفیکیشن ہو رہا ہے ماسٹر سوشل سائنسز سوشیالوجی یا کرمنالوجی، لیکن اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ جیل کی جو کوالیفیکیشن ہے وہ سمپل بھی ہے سیکنڈ ایئر کے اندر، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ جناب برل ایڈ آئے گا تو اس کے بعد پتہ چلے گا۔ اچھا جناب اس کے بعد جناب پی پی ایس سی کا جو پلانر ہے پراپر وہ کل تک اپڈیٹ ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ، اس کے بعد ہم آپ کو اس کے بارے میں آگاہ کریں گے۔ اب آپ ضلع دار کا ٹیسٹ پاس کرنا ہے، اے ڈی پیسی کا پاس کرنا ہے، اے ڈی ایل ڈی ٹھیپا کا پاس کرنا ہے، اس کے اندر آپ میکسیمم نمبر لینا چاہتے ہیں تو آپ جناب یہ پلانر چیک کریں۔ یہ ہمارا 5th جناب گرینڈ ٹیسٹ ہے، اے ڈی پیسی، اے ڈی ایل ڈی اے ٹیپا اور ضلع دار، ٹھیک ہو گیا۔ اس میں ہم 20,000 ایم سی کیو تیار کروائیں گے جناب 15 مئی سے لے کر 31 مئی تک۔ یہ 20,000 ایم سی کیو کیسے چلیں گے؟ جو کہ ہمارے پاس جتنے بھی لوگ تیاری کر چکے ہیں نا وہ آلریڈی اپنی تیاری کر چکے ہیں، یہ ایک رویژن ہے۔ تو رویژن کیسے ہوگی جناب؟ 100 ماڈل پیپر کا ٹیسٹ ہوگا، یعنی 2019 کے بہت ہی امپورٹنٹ 2025 کے تمام 19 ماڈل پیپر اب تک جتنے بھی ہوئے 19 ہو چکے ہیں۔ 2024 کے جو ہے 26 ماڈل پیپر، ٹھیک ہو گیا۔ 2023 کے 20، 2022 کے 20، 2021 کے 15۔ اس میں جناب 24 کے سارے ماڈل پیپر ہیں، 25 کے سارے ماڈل پیپر ہیں، 24 سے 23 سے 21 تک وہ ماڈل پیپر ہیں جو بہت ہی اہم ہے، جیسے سبجیکٹ وائز ان کو ہم نے نکال دیا۔ 100 یہ ہو گیا جناب، تو یہ 10,000 ایم سی کیوز ہو گئے۔ اسی طرح 10,000 ایم سی کیوز ہمارے یہ گرینڈ ٹیسٹ ہو جائیں گے، ورلڈ جی کے کا، انگلش کا، کمپیوٹر کا، ورلڈ جی کے کا، پاک اسٹڈی کا، اسلامک اسٹڈی اینڈ کرنٹ افیئر کا، اردو کا۔ تو 15 مئی سے ہماری کوئی چھٹی نہیں ہوگی جناب، ڈیلی ٹیسٹ ہوگا، ڈیلی پہلے آپ کو ایم سی کیو گروپ کے اندر آئیں گے، میں آپ کو تھوڑے سے دکھا بھی دوں۔ جیسے ہمارے پاس جو ہے یہ ہمارا کرنٹ افیئر کا ٹیسٹ جو ہے کل ہو رہا ہے، جو ہمارا گروپ چل رہا تھا کرنٹلی اس کا کل ٹیسٹ لاسٹ ہے، تو یہ ہو رہا ہے۔ اسی طرح ہمارے پاس کمپیوٹر کا جناب لانگ ٹیسٹ ہوا، اور اس کا جناب کمپیوٹر کے وہ تمام ایم سی کیو جب پی پی ایس سی پوچھ چکے ہیں اس کا۔ اسی طرح ہمارے سامنے جناب جو پی پی ایس سی ماڈل پیپر ہوں گے وہ اس طرح ہم جناب ٹک لگا کے بولڈ کر کے آپ کو شیئر کریں گے، اور ڈیلی آپ کا ٹیسٹ ہوگا 100 ایم سی کیو کا آن لائن ٹیسٹ ہوگا، جس سے آپ جو ہے ایزیلی کر سکتے ہیں۔ تو تمام وہ لوگ جو جناب جوائن کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کے اوپر بھی میں نے ایڈ لگا دیا جناب، یہاں پہ آپ چیک کر سکتے ہیں۔ تو اس کی جو ہمارے اولڈ اسٹوڈنٹ ہوں گے ان کی فیس 1500 ہوگی، اور جو نیو اسٹوڈنٹ آئے گا ان کی فیس 2000 ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو یہ محنت کا کام ہے جناب، یہ کوئی آسان کام نہیں ہوتا کہ آپ کو ماڈل پیپر 10 ایک پی ڈی ایف بنا کے آپ کو شیئر کرنا، آپ کے ہر سوال کا جواب دینا، ایک بندے کی ڈیلی 5 کیوریز ہوتی ہیں ان کا جواب دینا، پھر آپ ویلڈ اور ایکوریٹ اور اسی طرح اپڈیٹڈ ڈیٹا پرووائڈ کرنا، یہ بھی ایک وہ بات ہے۔ تو یہ جناب 10,300 ایم سی کیو یہ بنتے ہیں، 9,700 یہ بنتا ہے، ٹوٹل 20,000 ایم سی کیو یہ بنیں گے، اور اسی ترتیب سے ہم ٹیسٹ لیں گے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ اور آپ نے اگر جوائن کرنا ہو تو آپ کے سامنے یہ نیچے موجود ہے، اور ہماری اکیڈمی کی خاصیت یہ ہے کہ آپ نے فیس بک پہ جانا ہے، سفید جی کے اکیڈمی لکھنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے یہاں فوٹو پہ چلے جانا ہے۔ یہ فوٹوز کے اوپر اگر آپ دیکھیں گے تو یہاں پہ آپ کو یہ پکس آلریڈی یہاں موجود ہیں، اور آپ کو یہاں پہ وہ لوگ ہیں جو سلیکٹ ہو چکے ہیں، جو نوکریاں کر رہے ہیں جناب، جو ہمیشہ جو ہے اپنی دعا میں وہ یاد رکھتے ہیں جب جناب وہ کسی بھی جگہ پہ ہم جائیں تو آگے سے موجود ہوتے ہیں۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جناب جو نوکریاں کر چکے ہیں اور نوکریاں اس وقت کر رہے ہیں۔ تمام لوگ اپنے آپ کو مکمل اعتماد کے ساتھ سیٹسفائیڈ ہو کے جوائن کریں۔ ایک بات اور بھی میں بتا دوں کہ تمام لوگ ایک بات کو نوٹ فرما لیں کہ جیسے ورلڈ میپ ہے، ورلڈ میپ کے اوپر ہم چند لیکچر بھی دیں گے، وہ بھی آپ کے ساتھ پرووائڈ کریں گے۔ جیسے ہم نے یہ والا کانٹیننٹ آسٹریلیا کے اوپر ایک لیکچر دیا پچھلے بیچ کو، تو اسی طرح آپ کو بھی اس طرح پراپر ایک لیکچر، اس کی پراپر ریکارڈنگ بھی آپ کو پرووائڈ کی جائے گی، ٹھیک ہے۔ تھینک یو ویری مچ جناب، بہت شکریہ۔ انشاءاللہ ہماری ملاقات نیکسٹ ویڈیو میں ہوگی، تب تک میں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ اور پرسوں سے اس کا باقاعدہ آغاز ہو رہا ہے، 2 دن ہے، آج اور کل کے اندر جو بھی بندے رجسٹریشن کروائیں گے صرف ان کو ہی ہم گروپ کے اندر ایڈ کر دیں گے، اور اس کے علاوہ اور کوئی جناب ٹائم زیادہ نہیں دیا جائے گا۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔